बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पन्निस गरस मज अमुक त्रीम शुमार हेत तुहंदिस खिदमतस मज हाजिर। हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रचन मज अक्सर वथित पन्निस रब सज इबादत करन और रब्बस ब्रोह कन सजदे रेज गसन। अमिच शहादत हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंज घर वाजने और उम्मत च माज रज़ियल्लाहु अन्हुन्ना मुख्तलिफ रिवायातन मज दिवन। चनाच हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु अन्हा फरमावन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज परान आसन येल जन बह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमन अक तरफ पन्निस बिस्तरस मज मौजूद आसन। चनाच बुखारी मज ये रिवायत किताब सलातस मज मौजूद। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमावन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज परन येल जन बह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमन तो किबलस दरमियान बिस्तरस पे आसन। चनाच बाज अहादीसन हुंद मफहूम न समझनिक वजह बसा अवकात कि हजरात वनन कि अगर नमाजिस ब्रोह किन हून या गुर या जन गुजर तो तम सज नमाज छनन अत पे नकद करान। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमावन तोह लूको हसा थायो जन हूनन तो खरन सत हालांकि बस बिस्तरस पे लेटित आसन और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ अनन और ततन नमाज परन। मे न यह असल बासान कि बह रोज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमन ब्रोह कन अतस लर त्रित। चनाच बह छप करित वथन और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमन हंद पायान मुबारकन कुन गछन। गोया कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा युस सहाब सबन दरमियान गलत मफहूम पैद गोमुत कि यमो चीज़ों सत हसा नमाज फुटन यमो चीज़ों सत हसा नमाज छनन तमुक जवाब तिमो दितमुत पन्ने फहम ज़रिए और बे पन अमल तो हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंज अमल नकल करनक ज़रिए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करान कि खुदा सिंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेश कह रकअत नमाज परन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंद सजद वारियाह जीठ आसन। अख सजद यूत जोट करन यीतिस कालस जन तोह मज कह शख्स 50 आयत पर। चनाच बुखारी अब्वाब तहज्जुद बाबु तूल सुजूद फ़ी क़ियामिल लैल अथ मज रिवायत मौजूद हदीस नंबर 153। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंद जेठ क़ियामुक तज़किर करन फरमावन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुंद क़ियाम यूत जोट आसन कि पायान मुबारकन पे वरम यवन। चनाच बुखारी मज किताब तहज्जुदस मज रिवायत मौजूद बाबु क़ियामिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-लैल। हज़रत मुगीरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजन दौरान यूत जोट क़ियाम फरमावन कि पायान मुबारकन मज वरम यवन। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आव प्रश्न तुह क्या यूत जोट क़ियाम करन
رسول صلی اللہ علیہ وسلمو دیُت جواب افلا اکوٗنَ عبدن شکوٗرا کیٛاہ بہٕ بنہٕ نہ شُکُر گُزار بنٛد ییٚلہِ رۄب سٕنٛز عنایات اَمہِ آیہِ چھِ کیٛاہ میٛانہِ طرفہٕ گژھِ نہ آسٕنۍ شُکُر گُزٲری چنانچہ بُخاری منٛز ابواب التہجد بابُ قیام النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللیل حتی ترِمَ قدماہُ یعنی امام بُخاری تہِ چھِ یِتھ پٲٹھۍ باب گنٛڈان کہِ رسول صلی اللہ علیہ وسلمن ہُنٛد قیام رٲدۍ راتس ییٖتِس کالس زنہٕ تِہنٛدٮ۪ن قدمانہِ مُبارکن وۄرم اوس کھسان حضرت عبداللہ بن مسعوٗد رضی اللہ عنہ پنُن اکھ واقعہ بیان کران فرماوان مےٚ پٔر اکہِ دۄہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمن سۭتۍ نماز رسول صلی اللہ علیہ وسلمو کوٚر یوٗت زیوٗٹھ قیام یعنی زن میانہِ خٲطرٕ گوٚو ناقابلِ برداشت اور مےٚ کوٚر اکہِ غلط کامہِ ہُنٛد ارادٕ شاگردو پرٛژھکھ کِژھ حظ غلط کٲم کِژھ حظ بُرٕ کٲم فرمووُکھ مےٚ کوٚر ارادٕ کہِ بہٕ پھٕٹراو نیت اور بہٕ بیٚہمہٕ الگ کُن تامتھ پتھر یہِ تہِ چھُ موجوٗد ابواب التہجدس منٛز حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ پننٮ۪ن شاگردن بیان کران اگر تُہۍ رسول صلی اللہ علیہ وسلمن رٲژ منٛز نماز پران وٕچھُن چھُ یژھان تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ اور اگر تُہۍ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رٲژ دوران آرام ترٲوِتھ وٕچھُن چھُنہٕ یژھان تُہۍ ہیٚکِو تِتھ پٲٹھۍ تہِ وٕچھِتھ یعنی دۄنوَے چیٖز ٲسۍ موجوٗد قیام تہِ ٲسۍ کران آرام تہِ ٲسۍ فرماوان یہِ نہٕ کینٛہہ کہِ نِندرٕے یٲژ اور یہِ تہِ نہٕ کینٛہہ کہِ نٮ۪مازے یٲژ حضرت عایشہ رضی اللہ عنہن ہٕنٛدۍ شاگرد اسود تِمن سوال کران کہِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رٲژ دوران کِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ نماز پران تِمو دیُت جواب تِم ٲسۍ رٲژ ہٕنٛدِس گۄڈنِکِس پہرس آرام تراوان ٲخری پہرس ٲسۍ ؤتھِتھ نماز پران پتہٕ فجرٕ نِش تھوڑا برونٛٹھے ٲسۍ بسترس پٮ۪ٹھ تھوڑا آرام تراوان اور ییٚلہِ مُعزِن اذان اوس دِوان اور فوراً ٲسۍ تھوٚد وۄتھان صلی اللہ علیہ وسلم یہِ تہِ چھُ ابواب التہجدس منٛز موجوٗد من نام اول اللیل و احیا آخرہو روایت نمبر 1146 یعنی حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمن ہُنٛد راتھ یہِ ٲس دراصل نمازِ منٛز گُزران اور اتھ منٛز اوس آرام تہِ آسان توے ٲسۍ پننٮ۪ن صحابین نصیحت کران کہِ تۄہہِ پٮ۪ٹھ چھُ تہنٛدِ جسمُک تہِ حق اور تۄہہِ پٮ۪ٹھ چھُ تہنٛدٮ۪ن گرٕ والٮ۪ن ہُنٛد تہِ حق لہٰذا یِمن حقوٗقن ہُنٛد خیال تھٲوِتھ انسان روزِ نماز تہِ پران اور آرام تہِ کرِ اللہ تبارک وتعالیٰ دِیِن اَسہِ تمامن بہتر توفیٖق آمیٖن یا رب العالمیٖن